अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। और आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की जो वीडियो है आपने टाइटल से तो पढ़ लिया होगा वो क्या है, मैं एक्सप्लेन भी आपको करने लगी हूँ। और इससे पहले जो मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अच्छा सा कमेंट करें, और अगर जो है दिल करे तो इसको शेयर भी कर दें, क्योंकि अच्छी बात को बताना सदका जारी है। और एक और बात जो लोग मुझे अक्सर ये लास्ट वीडियो के भी नीचे कमेंट में आया है, जी आप प्लीज़ वीडियो को देखें, मैंने उसमें सूरा भी बताई होती है, मैंने उसमें पूरा एक्सप्लेन किया होता है, और बल्कि बार बार 2-3 बार मैं एक्सप्लेन जो है वो बार बार करती हूँ, इसलिए कि जिन्होंने जहाँ से भी स्किप करके भी अगर वीडियो देखी है तो उसको उनको पता चल जाए। तो प्लीज़ वीडियो को वॉच कर लिया करें। मैं अब फिर वीडियो में क्यों बनाऊँ अगर मैंने आपको कमेंट में बताना है जी ये सूरा देख लें, ये सूरा पढ़ लें, जब तक आप उसकी फजीलत को, उसकी जो है नहीं सुनेंगे कि मैंने इसका क्या बताया है, किस चीज़ के लिए पढ़ सकते हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा। है अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। आज की जो टॉपिक है वो यही है कि अगर आप ये एक सूरा पढ़ लेते हैं तो आपकी एक नहीं, जितनी भी मुरादें हैं, जितनी भी आपकी ख्वाहिशात हैं, जितनी भी आपकी परेशानियाँ हैं, जितनी भी, ये नहीं कि 1 2 10, कि एक सूरा ऐसी होती है जिसको पढ़ें उससे वो एक मसले के लिए होती है, राइट। ये ऐसी सूरा है जिसे मैं बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ कि ये सब पे भारी है। मैं तो यही कहूँगी, मतलब इसको एक को अगर आप पढ़ लेते हैं ना, डेली पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं ना, तो आप देखिएगा आपकी कितनी मुश्किलात जो है ना, वैसे तो फ़िलहाल सारी, लेकिन ये दुनिया है, ठीक है, दुनिया में हमें आजमाइश भी होगी, सब कुछ होगा, तो थोड़ी बहुत जो आएगी वो भी ख़त्म हो जाती है। थोड़ी बहुत जो परेशानी आती हैं उसके बाद आसानियाँ भी आती हैं, गम आता है तो खुशी भी आती है, क्योंकि ये दुनिया है, दुनिया में सब कुछ होना है। क्योंकि जन्नत तो नहीं, जन्नत में ये सब कुछ नहीं होगा, गम नहीं होगा, परेशानियाँ नहीं होंगी, और कोई तकलीफ़ें, दुख दर्द नहीं होंगे, ये दुनिया में सब कुछ होगा। लेकिन इसमें अगर हम पास होंगे तो हम अगली मंजिल को भी पार कर सकेंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम ये चीज़ें इसलिए पढ़ते हैं कि जो परेशानी, गम, तकलीफ़, दुख दर्द आए हैं वो जो है ना वो दूर हो जाए। तो इसलिए आज मैं एक ऐसी सूरा को बताने लगी हूँ कि मेरे माशाल्लाह 6 से ऊपर सब्सक्राइबर हो चुकी हैं। इट्स मीन के मेरी भी जो फैमिली है वो बड़ी होती जा रही है। जो न्यू आए हैं उनके लिए बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो पुरानी वीडियोस को नहीं देखते, कि ये सूरा जो है अगर आप पढ़ते हैं ना तो आपकी सारी मुश्किलात आसान हो जाती है। और वो कौन सी सूरा है मैं बहुत दफ़ा कह चुकी हूँ, बहुत दफ़ा बता चुकी हूँ कि ये सूरा अगर आप पढ़ लेते हैं ना तो आपके रिस्क को कोई नहीं रोक सकता, आपकी परेशानियों का हल होने से कोई नहीं रोक सकता, आपको दुख दर्द से कोई नहीं, मतलब उसके बाद निकलने से कोई नहीं, आपके जो कामों में रुकावट है उसको कोई नहीं रोक सकता है। वो एक ही सूरा है, सूरत बकरा। अगर आप सूरत बकरा को पढ़ना स्टार्ट कर दें डेली, किसी भी टाइम, देखिए पहले जो लोग फिर क्वेश्चन करेंगे जी थोड़ा थोड़ा पढ़ लें, थोड़ा थोड़ा पढ़ लें, लेकिन फिर इसको आप पूरा पढ़ना स्टार्ट करें। पहले थोड़ा थोड़ा 2 या 3 दिन में ख़त्म कर लें, जिनको बिल्कुल नहीं, जिन्होंने कभी पहले पढ़ी, क्योंकि उनको थोड़ी मुश्किल लगेगी। जो लोग नहीं पढ़ते उनकी इतनी रवानगी नहीं होती, तो वो थोड़ा टाइम लगता है। पहले आहिस्ता आहिस्ता पढ़ना स्टार्ट करें, फिर अपनी रूटीन में शामिल कर लें कि इसको एक दिन में ही ख़त्म करना है। फिर आपको जब खुद फील हो कि आपकी परेशानियां ख़त्म होने लग गई हैं, आपकी तकलीफ़ें कम हैं, अब खुशियाँ हैं, तो फिर आप 1-2 दिन स्किप कर लिया करें, फिर पढ़ लिया करें। लेकिन जो अगर आपके हालात बहुत ख़राब हैं, रिस्क की परेशानी, जॉब कोई नहीं है, अगर किसी की शादी का मसला है, देखें अब मैं ये भी कहती हूँ कि कहीं ऐसे लोग देखे हैं, खुद भी इंसान को पढ़ना चाहिए। ये नहीं कि अगर मैं पढ़ रही हूँ तो मेरे साथ साथ मेरी सारी, मैं दुआ ज़रूर करूँगी सबकी मसले हल हो जाएंगे। देखें खुद भी इंसान को पढ़ना चाहिए, ठीक है, किसी की भी दुआ, आई नो, मैं भी जानती हूँ कि फिर मैं इसलिए थोड़ा एक्सप्लेन करती हूँ, फिर सब कहेंगे जी दुआ तो किसी की भी कबूल हो जाती है। आई नो सबकी दुआएं कबूल होती हैं, लेकिन अपने लिए खुद भी करना चाहिए ना, कुछ खुद भी पढ़ना चाहिए, अपनी भी अल्लाह ताला को, मतलब को मांगो अल्लाह से। अल्लाह कहता है मुझे मांगो, मुझे मांगना अच्छा लगता है। तो जब हम अपने 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ते, खुद कुछ करते नहीं हैं, फिर हमारे मसले कैसे हल होंगे। तो इसलिए अपनी नमाज को भी पढ़ें। 5 वक्त की नमाज तो सबसे पहले है, मस्ट है। उसको पढ़ने के बाद देखें कोई जादू टूना, ब्लैक मैजिक तक का हल जो है ना सूरत बकरा में है। अपने घर में इसकी छींटे लगाएं, मतलब पढ़ के ना अपने बच्चों को पानी पिलाएं, खुद पिएं। मैं आपको गारंटी कहती हूँ, गारंटी देती हूँ कि आपकी हर परेशानी आहिस्ता आहिस्ता चंद ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके घर में खुशियाँ आती हैं कि नहीं, गम दूर होते हैं कि नहीं, आपकी घर से जो बेचैनी,
سکون نہیں ہوتا، کئی لوگ بیمار رہتے ہیں، بیمار کو پلائیں، وہ ساتھ میں اپنا علاج کروائے، ساتھ میں یہ پڑھیں، ہمیں کیا پتہ اس کے اوپر کیا ہے، بہت کچھ ہوتا ہے۔ میں اپنی فیملی میں بہت جگہ پہ دیکھ چکی ہوں کہ انسان جو ہے نا ایسے ایسے بیمار پڑ جاتا ہے نا، اسے کچھ بھی نہیں ہوتا اور ایسے لگتا ہے ایسے ساری بیماریاں اسی کو ہے۔ اتنی یہ پاورفل سورہ ہے، اتنی پاورفل، اس میں دیکھیں سورہ فاتحہ آتی ہے، اس میں آیت الکرسی آتی ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں کتنی اس کی برکت ہوگی۔ کہتے ہیں نا اس کی لاسٹ رکوع جو ہے وہ صبح شام پڑھیں۔ تو سنیں میری بات کہ یہ پڑھنے کے کتنے فائدے ہوں گے، جس میں آیت الکرسی ویسے ہی پڑھنے سے انسان جو ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنے حفظ و ایمان میں لے لیتا ہے۔ تو اس میں ہے سورہ فاتحہ ویسے ہی پڑھنے سے آپ کی اتنی مشکلات حل ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے سورہ فاتحہ پڑھنے سے یہ صرف ہم لوگ بہت نا وہ لیتے ہیں، اس طرح کی چیزوں کو نا اگنور کرتے ہیں، جبکہ ہمارے سامنے یہ سب چیزوں کا حل ہے۔ یہ آپ ایک دفعہ کریں، سورہ بقرہ کو آپ شروع کر لیں۔ سورہ بقرہ جو ہے آپ کو دشمنوں سے آپ کو بچائے گی، آپ کو اویئرنیس آ جائے گی، آپ کے گھر میں چھپی جو ہے نا غیب کے ذریعے ہو یا کوئی رکھ کیا ہو، کوئی بھی چیز، کوئی بھی تویز، کوئی بھی کچھ، آپ یقین کریں کچھ ہی دنوں میں آپ کے سامنے وہ چیز ایسے آ جائے گی آپ کو پتہ نہیں چلے گا۔ وہ آپ کو کسی بھی سورہ میں نظر آ جائے، آپ کو ڈریم میں آ جائے، کچھ بھی آپ کو آ جائیں گے۔ میرے ساتھ ہوا ہے، مجھے ایک ایک چیز کا علم ہو جاتا ہے، مجھے ایک ایک چیز کا پتہ چل جاتا ہے کیونکہ میں اس کو پڑھتی ہوں۔ یہ پڑھنے والے انسان کو ہر چیز کا علم ہو جاتا ہے اللہ کی طرف سے، غیبی علم ہوتا ہے کہ اگر اس کے گھر میں کوئی چیز ہے یا اس کے اوپر کچھ ہے یا اس کا دشمن ہے یا کون ہے، سب اس کو یہ چیزیں آئیں گی۔ آپ یہ پڑھیں، اور یہ میں گارنٹی سے کہتی ہوں، نہ ہوا تو آپ مجھے میسیج کیجیے گا، لیکن کرنا دل سے ہے، جو کام کریں دل سے کریں، اللہ پہ یقین رکھ کے کریں، تو پھر دیکھیں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، سب کچھ ہوتا ہے، جو میں کہہ رہی ہوں سب کچھ ہوتا ہے۔ اور مجھے کافی لوگوں نے کمنٹ بھی کیا تھا کہ ہم نے یہ سٹارٹ کر دیا پڑھنا، اور جو پڑھ رہے تھے ان کے کیسی زندگیاں بدلی، کبھی پڑھیں، آپ میسیج شاید نہیں پڑھتے، کچھ مجھے انسٹا پہ بھی آتے ہیں، تو پڑھیں کہ کس طرح لوگ جو ہے نا جو پڑھتے ہیں ان کا یقین ہے کہ ہوگا، ہمارے مشکلیں بھی حل ہوگی، ہماری پریشانیاں بھی دور ہوں گی، ہمارے غم بھی دور ہوں گے۔ اور جو تھوڑی دیر کر کے ہر چیز کو چھوڑ دیتے ہیں جی کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں، ہم نے بہت کچھ کیا ہے، تو وہ تو سب سے بڑی بات ہے، ان کو تو یقین ہی نہیں، تو پھر ان کے کام کیسے ہوں گے۔ اور یہ بھی دیکھیں آپ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، سب سے پہلے ہر کام، ہر وظیفہ کرنے سے پہلے ضروری ہے 5 وقت کا نمازی ہونا۔ جو کہتے ہیں ہمارے بچے بہت ضدی ہیں، ہمارے بچے بہت تنگ کرتے ہیں، آج کل آپ کو پتہ ہے یہ میڈیا کا دور ہے، یہ ٹی وی، یہ موبائل، یہ فون بچے چھوڑتے نہیں ہیں، ان میں طرح طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں، کچھ تو اس وجہ سے وہ بہت ہائپر ہو جاتے ہیں اور ان کو ہر چیز کا ویسے علم ہوتا ہے، تو ان کے لیے بھی کریں، ان کو بھی پانی پلائیں۔ یہ جو کلام ہے نا اس میں بہت برکت ہے، کیونکہ یہ آپ کی انزائٹی، ڈپریشن، ہر چیزوں کو دور کرتا ہے۔ تو ایک دفعہ نا اس کو کریں، جو میرے نیو سبسکرائبر ہیں خاص طور پہ میں نے ان کے لیے بنائی ہے، کیونکہ پہلے تو میں بہت دفعہ بتا چکی ہوں۔ تو یہ جو چیز ہے نا، اب سب کچھ فی الحال چھوڑ کے یہ پڑھیں۔ جو لوگ بہت مشکل میں گرے ہوئے ہیں نا اور ان کو کوئی راستہ نہیں مل رہا، وہ یہ آج سے جب میری ویڈیو دیکھیں اس کو سٹارٹ کر دیں، اور پھر کچھ دنوں کے بعد مجھے بتائیے گا کہ آپ کی سچویشن میں کتنا چینج آیا ہے۔ تو ویڈیو اب زیادہ لمبی نہ ہو جائے، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک شیئر، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد۔ ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔